बारिश की बूंदें आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर गिर रही थी, मगर ऐसा महसूस हो रहा था जैसे आसमान किसी एक इंसान के गम पर नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के टूटे ख्वाबों पर मातम कर रहा हो। और हर बूंद अपने अंदर एक ऐसी खामोशी फरियाद लेकर आ रही हो जिसे सिर्फ वही दिल समझ सकते हैं जिन्होंने कभी सच्ची मोहब्बत में खुद को खोया हो। शहर के पुराने हिस्से में एक छोटा सा घर था। ना उसकी दीवारों पर कीमती रंग था और ना ही उसके दरवाजे किसी महल की तरह बुलंद थे, मगर उस घर में रहने वाली लड़की का दिल इतना वसी था कि अगर दुनिया के सारे दुख उसके सामने रख दिए जाते तो शायद वो फिर भी दूसरों के लिए दुआ ही करती। इस लड़की का नाम मरियम था और इसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा अलमिया ये था कि वो हर इंसान के चेहरे पर मुस्कुराहट देखना चाहती थी, मगर किस्मत ने उसके अपने होंठों से मुस्कुराहट बहुत पहले छीन ली थी। उसके बावजूद वो कभी किसी से अपनी तकलीफ का जिक्र नहीं करती थी, क्योंकि उसे लगता था कि हर इंसान पहले ही अपने दुखों का मुसाफिर है। उसकी वालदा अक्सर कहा करती थी कि बेटी, इंसान की ऐसी खूबसूरती उसके चेहरे में नहीं बल्कि उसके किरदार में होती है, क्योंकि वो वक्त चेहरे की रौनक छीन लेता है मगर अच्छा किरदार मरने के बाद भी लोगों के दिलों में जिंदा रहता है। और मरियम उन अल्फाज को अपने दिल में ऐसे संभाल कर रखती जैसे कोई कीमती अमानत हो। हर सुबह वो फजर की अजान के साथ जागती, वुज़ू करती, नमाज पढ़ती और फिर कुछ देर आसमान को देखती रहती। उसे हमेशा लगता था कि अल्लाह से बात करने के बाद आसमान पहले से ज़्यादा करीब महसूस होने लगता है, जैसे बंदे और रब के दरमियान का हर फासला सजदे में ख़त्म हो जाता है। उसे बचपन से किताबों से मोहब्बत थी, क्योंकि किताबें कभी किसी इंसान का मजाक नहीं उड़ाती, कभी किसी के राज दूसरों को नहीं बताती और कभी किसी के जज्बात से खेलती नहीं। शायद इसीलिए वो अक्सर इंसानों से ज़्यादा किताबों पर भरोसा किया करती थी। वक्त गुजरता गया, उम्र के साथ उसकी सोच भी गहरी होती गई, मगर उसके दिल के अंदर एक खला हमेशा बाकी रहा, ऐसा खला जिसे वो कभी अल्फाज में बयान ना कर सकी, क्योंकि बाज़ एहसासात को ज़बान नहीं मिलती, सिर्फ खामोशियाँ मिलती हैं। एक दिन किस्मत ने उसकी ज़िंदगी में एक ऐसा शख्स भेजा जिसकी गुफ्तगू में नरमी थी, लहजे में अपनाइयत थी और आंखों में ऐसे ख्वाब थे जिन्हें देखकर हर हसास दिल आसानी से यकीन कर लेता। मगर मरियम में कभी नहीं जानती थी कि बाज़ लोग हमारी ज़िंदगी में हमेशा रहने के लिए नहीं बल्कि हमें एक सबक देने के लिए आते हैं। इस शख्स का नाम हारिस था। वो जब भी बात करता तो ऐसा महसूस होता जैसे दुनिया में उससे ज़्यादा सच्चा इंसान कोई नहीं। वो वफा की कस्में खाता, हमेशा साथ रहने के वादे करता और मुस्तकबिल के ऐसे हसीन ख्वाब बताता कि मरियम को पहली बार महसूस हुआ शायद अल्लाह ने उसकी बरसों पुरानी दुआओं को कबूल कर लिया है। पहले पहल हर दिन खुशियों से भरा हुआ महसूस होता, हर पैगाम दिल में उम्मीद जगाता, हर मुलाकात ज़िंदगी को पहले से ज़्यादा खूबसूरत बना देती। और मरियम ने आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल के वो दरवाजे भी खोल दिए जो उसने बरसों से बंद कर रखे थे, क्योंकि उसे यकीन हो चला था कि अब इसे कभी तन्हा नहीं होना पड़ेगा। लेकिन ज़िंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती। मौसम बदलते हैं, लोग बदलते हैं, रवैये बदलते हैं और कभी कभी वही इंसान बदल जाता है जिस पर हमने अपनी पूरी दुनिया का यकीन रखा होता है। और यही तब्दीली सबसे ज़्यादा तकलीफ देती है। पहले हारिस की सुबह मरियम के नाम से शुरू होती थी और रात उसकी दुआ पर ख़त्म होती थी, मगर चंद महीनों बाद वही इंसान दिनों तक कोई खबर ना लेता, पैगामात पर जवाब घंटों बाद देता और जब मरियम वजह पूछती तो सिर्फ एक जुमला कहता, तुम बहुत ज़्यादा सोचती हो। मरियम हर बार खुद को ही कसूरवार समझती। वो सोचती शायद वाकई गलती उसकी है, शायद उसे शक नहीं करना चाहिए, शायद मोहब्बत का मतलब खामोशी से सब कुछ बर्दाश्त करना होता है। मगर उसे मालूम नहीं था कि मोहब्बत कभी इंसान की इज्जत नफ्स का सौदा नहीं करती। इसी दौरान एक शाम उसने अपनी दादी से पूछा, दादी, क्या मोहब्बत वाकई इंसान को खुश करती है? दादी ने मुस्कुराकर उसका हाथ अपने हाथ में दिया और बहुत आहिस्ता आवाज में कहा, बेटी, मोहब्बत अगर तुम्हें अल्लाह के करीब ले जाए तो रहमत है और अगर तुम्हें खुद से दूर कर दे तो आजमाइश है। ये जुमला मरियम के दिल में ऐसे उतर गया जैसे खुश्क जमीन पर पहली बार बारिश बरसी हो, मगर इस वक्त भी वो इसकी गहराई को पूरी तरह नहीं समझ सकी,
کیونکہ بات سچائی ہے انسان کو صرف وقت ہی سمجھاتا ہے۔ دادی کے وہ الفاظ مریم کے دل میں تو اتر گئے تھے، مگر دل کی عجیب فطرت ہے، وہ اکثر وہی بات سب سے آخر میں مانتا ہے جس سے زیادہ قریب ہوتی ہے، کیونکہ انسان امید کا دامن اس وقت تک نہیں چھوڑتا جب تک ہاتھوں سے آخری سہارا بھی نہ چھین لے۔ اس رات مریم نے بہت دیر تک نیند آنے کا انتظار کیا، مگر نیند جیسے اس سے ناراض ہو گئی تھی۔ کھڑکی سے آنے والی چاندنی اس کے کمرے میں پھیل رہی تھی اور وہ چھت کو دیکھتے ہوئے صرف یہی سوچ رہی تھی کہ آخر انسان کی نیت صاف ہو تو بھی اس کے نصیب میں اتنے امتحان کیوں آتے ہیں؟ کیا ہر اچھے دل کو ٹوٹنا ضروری ہوتا ہے تاکہ وہ مضبوط بن سکے؟ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو موبائل پر حارث کا ایک مختصر سا پیغام موجود تھا، صرف 3 لفظ لکھے تھے: میں مصروف تھا۔ مریم نے اس پیغام کو کئی بار پڑھا، اسے محسوس ہوا جیسے کبھی گھنٹوں کی محبت اب 3 لفظوں میں سمٹ کر رہ گئی ہو، اور بعض اوقات 3 لفظ بھی انسان کے پورے وجود کو توڑنے کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ اس نے جواب لکھنے کی کوشش کی، کئی بار الفاظ بدلے، کئی بار پورا پیغام مٹھا دیا، کیونکہ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ محبت مانگ رہی ہے، وضاحت مانگ رہی ہے، یا صرف اتنی سی اہمیت کہ کوئی اس کے احساسات کو سن لے۔ کئی دن اسی کشمکش میں گزر گئے، مگر ہر گزرتا دن مریم کو ایک نئی حقیقت سکھا رہا تھا۔ وہ حقیقت یہ تھی کہ جس محبت کو بار بار ثابت کرنا پڑے وہ محبت نہیں بلکہ ایک امتحان بن جاتی ہے، اور جو رشتہ صرف ایک انسان کی کوشش سے چل رہا ہو وہ زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتا۔ ایک شام مریم اپنی امی کے ساتھ باورچی خانے میں بیٹھی چائے بنا رہی تھی۔ اچانک اس کی والدہ نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا اور بولی، بیٹا تم پہلے کی طرح ہنستی کیوں نہیں ہو؟ مریم نے فوراً مسکرا کر کہا، امی میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اس کی والدہ نے آہستہ سے جواب دیا، جو انسان ہر وقت کہے کہ میں ٹھیک ہوں اکثر وہی سب سے زیادہ ٹوٹا ہوا ہوتا ہے۔ یہ سن کر مریم کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے فوراً چولہے کی طرف رخ کر لیا تاکہ اس کی آنکھوں میں جمع ہونے والے آنسو کسی کو دکھائی نہ دے، کیونکہ وہ اپنی تکلیف سے زیادہ اپنی ماں کو پریشان ہونے سے ڈرتی تھی۔ اس رات اس نے پہلی بار اللہ سے شکایت نہیں کی، بلکہ صرف اتنا کہا، یا اللہ، اگر یہ راستہ میرے حق میں بہتر نہیں تو مجھے اس سے نکال دے، چاہے میرا دل ٹوٹ جائے، کیونکہ میں نے اپنی خواہشوں پر بہت بھروسہ کیا، اب میں تیری حکمت پر بھروسہ کرنا چاہتی ہوں۔ دعا ختم ہوئی تو اس کے دل میں ایک عجیب سا سکون اتر آیا، جیسے کسی نے اس کے سینے پر رکھا ہو، وہ برسوں پرانا بوجھ آہستہ سے اٹھا لیا ہو، اور وہ پہلی بار یہ سمجھنے لگی کہ دعا ہمیشہ حالات نہیں بدلتی، کبھی کبھی دعا انسان کے اندر حالات کا سامنا کرنے کی طاقت پیدا کر دیتی ہے۔ اگلے دن وہ اپنی دادی کے ساتھ قبرستان گئی، وہاں خاموش تھی، آہستہ آہستہ درختوں کے پتوں کو ہلا رہی تھی، اور ہر قبر جیسے ایک ہی سبق دے رہی تھی کہ دنیا کی ہر خوشی، ہر غم، ہر غرور اور ہر محبت ایک دن اسی مٹی میں دفن ہو جائے گی۔ پھر انسان آخر کس بات پر اتنا بے چین رہتا ہے؟ دادی نے قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، بیٹی، یہاں وہ لوگ بھی سو رہے ہیں جنہوں نے ساری زندگی دولت جمع کی، اور وہ بھی جنہوں نے محبت کے لیے اپنی زندگیاں گزار دی۔ آخر میں سب کے ساتھ صرف ان کے اعمال گئے، باقی سب کچھ دنیا میں رہ گیا۔ مریم دیر تک خاموش کھڑی رہی، اس کے دل میں جیسے ایک نیا دروازہ کھل رہا تھا۔ اسے پہلی بار محسوس ہوا کہ وہ جس انسان کے لیے راتوں کو جاگتی رہی وہ بھی ایک دن اسی مٹی کا حصہ بن جائے گا، اور وہ خود بھی۔ پھر کیوں نہ اپنی زندگی اس ذات کے لیے گزاری جائے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ واپسی پر اس نے راستے میں ایک ننھی بچی کو دیکھا جو اپنی بیمار والد کے لیے دوائی خریدنے کے لیے پھول بیچ رہی تھی۔ اس کے کپڑے پرانے تھے مگر اس کی آنکھوں میں امید زندہ تھی۔ مریم نے اس سے سارے پھول خرید لیے، مگر پھول لینے کے بعد وہ دیر تک ان خوشبوؤں کو دیکھتی رہی، کیونکہ اسے